अस्सलाम वालेकुम। मेरे ज़ब्त गम को देखो, मेरे दर्द को ना पूछो। मेरे ज़ब्त गम को देखो, मेरे दर्द को ना पूछो। मेरा हर सकूत गोया मेरे दर्द की ज़बां है। मैं अमन रिज़वी एक बार फिर आपके सामने और आपके ही चैनल अमन रिज़वी एक्टिविस्ट पर आपसे बात करने आई हूँ। जैसे कि आप जानते हैं, इस वक्त कश्मीर में कश्मीरी पंडितों पर जो जुल्म के सिलसिलेवार एक सच्ची कहानी लिखी जा रही है और उनकी चीखें जो हैं वो दुनिया सुन रही है, नहीं सुन पा रही तो भारत की ये बीजेपी सरकार नहीं सुन पा रही, नहीं सुन पा रहा तो यहाँ का स्ट्रीम चैनल नहीं सुन पा रहा, नहीं सुन पा रहा यहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन नहीं सुन पा रहा, और वो लगातार चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। जनाब, ये वही कश्मीरी पंडित हैं जिन पर बीजेपी सरकार लगभग सत्ता में आई। कश्मीरी पंडितों पे पतंग उड़ाकर कश्मीरी पंडितों पर जुल्म हुआ, कश्मीरी पंडितों को मुसलमानों ने ऐसा करा, कश्मीरी पंडितों के साथ ये हुआ, अलाना हुआ, धमाका हुआ, और आज वही कश्मीरी पंडित मोदी जी के सामने हाथ जोड़ रहे हैं, मोदी जी हमें बचा लीजिए। और 25 दिन से लगातार जिस तरह कश्मीर में प्रोटेस्ट चल रहा है और जिस तरह वहाँ पर आर्मी फोर्स उन लोगों को बर्बरता से मार रही है, उसकी जो नज़ीर है, बदतरीन नज़ीर भारत में देखने को आज तक नहीं मिली। जनाब, ये वही कश्मीरी पंडित है। अगर आपको याद होगा, थोड़े महीने पीछे जाते हैं, एक फ़िल्म बनी द कश्मीर फाइल। ये एक ऐसी फिल्म थी जो निहायत ही गंदे तरीक़े से भारत के जमहूरियत पर तमाचा मारती साफ नज़र आई। ये एक ऐसी फिल्म थी जहां रिलीज़ हुई, वहाँ पर आप देखिए कि आतंकवाद की इबारतें लिखी गई। वहाँ पिक्चर हॉल्स में किस तरह जब मुल्ले काटे जाएंगे तो राम राम चिल्लाएंगे, महिलाओं का, मुस्लिम महिलाओं का बलात्कार करेंगे, मुस्लिम महिलाओं को लेकर भागो, मुस्लिम लड़कियों के साथ हिंदू लड़कों की शादियाँ करके हिंदू बच्चे पैदा करो। इस तरह का जो एक गंद थी वो इस मूवी के थ्रू पिक्चर हॉल में परोसी गई। ये वही पिक्चर हॉल है जहाँ हम और आप एंटरटेन करने के पर्पज़ से जाते हैं। जनाब, कश्मीरी पंडित एक ऐसी फाइल थी, कश्मीरी पंडितों पर जो कश्मीरी फाइल बनी वो एक ऐसी मूवी थी कि जिसको बीजेपी के अंतराले मंत्रालय संत्रालय ने सब ने प्रमोट करा। एक ऐसी मूवी थी जिसको दुनिया के इतिहास में पहली बार गवर्नमेंट के तमाम बड़े बड़े नेता, बड़े बड़े मंत्री, खुद हमारे भारत के प्रधान सेवक नरेंद्र मोदी जी भी प्रमोट करते नजर आए और इसको टैक्स फ्री कर दिया। बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि मानो अगर हमने कश्मीरी फाइल बना दी तो पूरे कश्मीर के दर्द को ख़त्म कर दिया, और यहीं से एक दर्द का आगाज़ हुआ। जो कश्मीरी पंडितों पर फिल्म बनाई गई द कश्मीर फाइल, उस कश्मीरी पंडितों ने ही इस फिल्म को वहाँ पर रिलीज़ नहीं होने दिया और बोला कि इस फिल्म में कुछ भी सच्चाई नहीं है, तमाम का तमाम इसमें झूठ परोसा गया है। अब नहीं मालूम यही वजह है कि सरकार कश्मीरी पंडितों को सबक सिखाना चाहती है या कोई दूसरी वजह है। लगातार 7-8 दिन में कश्मीरी पंडितों का जुल्म करा जा रहा है, उनको इस टारगेट किलिंग के नाम पर मारा जा रहा है और वो गुहार लगा रहे हैं। आप देखिए कि जम्मू कश्मीर के एयरपोर्ट पर कश्मीरी लोग पलायन कर रहे हैं, वो कह रहे हैं हमें नहीं रहना घाटी में, हम घाटी छोड़ रहे हैं। लेकिन स्ट्रीम मीडिया कश्मीरी फाइल पर चीख चीख कर आपको बेवकूफ़ बना रहा था, चीख कर आपको बता रहा था कि अगर आपने कश्मीरी फाइल नहीं देखी तो आपसे बड़ा देशद्रोही कोई नहीं है। वही कश्मीरी पंडित जिन पर ये फिल्म बनाई गई, आज वो गुहार लगा रहे हैं कि हमें इंसाफ चाहिए, हमारी ज़िंदगियां ख़तरे में। छोटे छोटे से बच्चे कह रहे हैं कि हमें बचाइए मोदी जी, और अब आलम इतना बुरा हो चुका है कि वहाँ पर मोदी मुर्दाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं, लेकिन ये सरकार कुछ नहीं कर रही है। मोदी जी, आप तो इलेक्शन में व्यस्त हैं, इलेक्शन तो आते जाते हैं मोदी जी, लेकिन अगर कश्मीरी पंडितों का इसी तरह नरसंहार होता रहा, इसी तरह उनका कत्ल होता रहा, तो जिस कश्मीर को आप ये कहते हैं कश्मीर भारत का अटूट अंग है, और ये वही कश्मीर है कि जब भारत सरकार ने यानी बीजेपी सरकार ने दफ़ा 370 हटाई थी तो कितने मीम बने थे, किस तरह कश्मीरियों का मजाक बनाया गया था, और किस तरह राजस्थान में खट्टर सरकार ने, हरियाणा की खट्टर सरकार ने किस तरह कहा था कि भाई अब कश्मीर में प्लाट खरीदिए, कश्मीर की लड़कियों से शादियां करिए, सब कुछ फ्री है। आज वही कश्मीर की इंसानियत कत्ल हो रही है, आज वही कश्मीर के पंडित कत्ल हो रहे हैं, आज वही कश्मीर आपको पुकार रहा है, लेकिन सरकार चुप, जमहूरियत का चौथा स्तंभ चुप,
اور یہ اسٹریم میڈیا کی خاموشی اس بات کو درشاتی ہے کہ بھارت میں جتنی بھی تباہیاں، جتنی بھی بربادی، جتنی بھی آتنکواد کی ایک عبارت لکھی گئی وہ اسی اسٹریم چینل نے لکھی۔ جناب، جب ایک عورت یا ایک طوائف اپنا جسم بیچتی ہے تو نقصان صرف ایک جسم کا ہوتا ہے، لیکن جب قلم بک جاتا ہے، جب آواز بک جاتی ہے، جب میڈیا بک جاتی ہے تو پورے بھارت کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ اور آج بھارت اسی استھتی میں کھڑا ہے کہ ہمارا چوتھا استمبھ خاموش ہے۔ ہمارے 16 جہادی اینکر جو چیخ چیخ کے مودی جی کے پروقتہ بنے ہوئے آج خاموش ہیں۔ سوال یہ اٹھتا ہے جو کشمیری پنڈت مر رہے ہیں، کیا وہ مسلمان ہیں؟ کیا وہ ملے ہیں؟ جن ملاؤں پر آپ پتنگ اڑاتے جناب، وہ ملا نہیں ہیں، وہ اسی کشمیری پنڈت، کشمیری فائل کے اٹوٹ انگ، اٹوٹ انسانیت ہیں جس پر آپ ہمیشہ سے پالیٹکس کر آئے ہیں۔ ہمیشہ سے آپ نے کہا 1991 میں کشمیریوں کو بھگایا گیا، پلائن کروایا گیا، جبراً ان کے گھروں کو قبضایا گیا، اور لیکن آپ یہ بتانے کو بالکل تیار نہیں کہ 1991-90 میں بھی آپ کی سرکار تھی جو جنتا دل کے سمرتھن سے تھی۔ آپ بتانے کو تیار نہیں کہ کشمیر کے اس وقت کے گورنر جگ موہن آپ کے پٹھو تھے، یعنی بی جے پی کے پٹھو تھے، اور آج بی جے پی کشمیری پنڈتوں کی، کشمیری آواز کو دبانے کی مسلسل کوشش کر رہی ہے۔ جناب، جب کشمیر ہمارا اٹوٹ انگ ہے، کشمیر ہمارے بھارت کی جنت ہے، کشمیر ہمارا گورو ہے، کشمیر بھارت کا سرتاج ہے، کشمیر بھارت کا ایک نمایاں ایک ایسی چیز ہے جس کو ہم جنت کہتے ہیں، تو کیا کشمیری ہمارا حصہ نہیں ہے؟ جب وہاں کی زمین، وہاں کی خوبصورتی، وہاں کے قالین، وہاں کے ڈرائی فروٹس ہمارے، وہاں کی زعفران ہماری، تو پھر وہ کشمیری جو وہاں کے رہنے والے وہ ہمارے کیوں نہیں ہو سکتے؟ آج کشمیر دھڑک رہا ہے، آج کشمیر پکار رہا ہے، آج کشمیر آپ کو پکار رہا ہے، آج وہ بھارت کی جنتا کے آگے ہاتھ جوڑا ہے، ہماری مدد کیجیے، خدا را ہماری مدد کے لیے آگے آئیے۔ اور مجھے بہت افسوس ہے، میں ایمن رضوی اس والی بات پر بہت افسوس کرتی ہوں کہ کشمیر کو ہم کبھی اپنا نہیں سمجھ پائے، کشمیر کے لوگوں کو ہم کبھی اپنا نہیں سمجھ پائے۔ ہم نے ایک دوری مینٹین کر رکھی، نہیں وہ کشمیر ہے، ہم نے یہ نہیں کہا کہ نہیں یہ کشمیر ہمارا، کشمیر ہمارے بھارت کا حصہ، کشمیر ہمارا فخر، کشمیر ہمارا ایک ایسا جنت کا نمونہ کشمیر جو ہمارے بھارت کا حصہ ہے۔ تو مودی جی، آپ کیوں نہیں سننا چاہتے؟ تمام بھارت کو اس بارے میں سوچنا چاہیے، ان لوگوں کی آواز اٹھانا چاہیے۔ کسی شاعر نے بہت خوب کہا ہے، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ اگر تم نہیں سمجھو گے تو یہ آغاز ہے، ابھی کشمیر ہے، ابھی کرناٹک ہے، ابھی راجستھان ہے، ابھی مدھیہ پردیش ہے، ابھی اتر پردیش ہے، اور ابھی بہت ساری اسٹیٹ باقی ہیں جہاں پر یہ نفرت کی آگ دھڑکے گی، اور یہ جتنے بھی نفرتی چمٹو ہیں یہ آپ کو بیوقوف بنائیں گے۔ کبھی اسلام کے نام پہ کاٹے جائیں گے، کبھی مندر کے نام پہ کاٹے جائیں گے، کبھی مسجد کے نام پہ کاٹے جائیں گے، کبھی دلت کے نام پر کاٹے جائیں گے، کیونکہ ان کو یہ جو سرکار ہے یہ جمہوریت کو فالو نہیں کرتی، یہ لوکتنتر پر یقین نہیں رکھتی، یہ لڑو اور مرواؤ پر یقین رکھتی، یہ آپ کو لڑوا دیتی ہے، بھائی کے ہاتھ میں بھائی کا گریبان دے دیا اور آپ لوگ لڑے جا رہے ہیں، آپ کو درد نہیں ہوتا؟ کیا کشمیری پنڈت بھارت کے حصہ نہیں؟ کیا اللہ تعالیٰ نہیں فرماتا کہ جب ایک انسان مرتا ہے تو تمام انسانیت کا قتل ہوتا ہے؟ کیا جب کشمیری پنڈت مر رہا ہے، کشمیر کے چھوٹے چھوٹے بچے مر رہے ہیں، کشمیر کے یووا غیور نوجوان مر رہے ہیں، تو کیا وہ ہماری نہیں، کیا ہمارا فرض نہیں بنتا کہ ہم پورا بھارت اٹھ کر ان کی آواز بنے اور سرکار سے سوال کریں کہ مودی جی 370 آپ نے اسی لیے ہٹائی تھی کہ وہاں سے آتنکواد کا سماپن ہوگا، تو کیا وہاں پر آتنکواد ختم کر پائے؟ کیا وہاں پر جو کشمیری پنڈت مر رہے ہیں یہ آپ کی ناکامی نہیں؟ جب آپ سے سرکار نہیں چل رہی تو کیا ضروری نہیں ہے کہ آپ شرم کا لحاظ رکھتے ہوئے، انسانیت کا لحاظ رکھتے ہوئے کرسی سے ہٹ جائیں اور ستا کو ایسے محفوظ ہاتھ میں دے کر جائیں جو بھارت کی بھی حفاظت کرے، بھارت کے سمویدھان کی حفاظت کرے، بھارت کے لوگوں کی حفاظت کرے، بھارت کے پترکار، جوان سب کی حفاظت کرے؟ ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو سبسکرائب کریے، یہ میرا چینل ہے ایمن رضوی ایکٹیوسٹ، پلیز اس کو زیادہ زیادہ فالو اور لائک دیجیے۔ شکریہ، اللہ حافظ، سترنگے سلام کے ساتھ الوداع۔